वेरी वार्म वेलकम दिस शो। मैं हूं कामरान शाहिद। दो पहिए होते हैं गवर्नेंस और अपोजिशन के, जिसकी बुनियाद पर आवाम के मसाइल की सुनवाई होती है। अगर गवर्नमेंट ना कर रही हो तो एक अच्छी क्रेडिबल अपोजिशन उसको उठाती है। यहाँ पर 3.25 साल तक अपोजिशन ने ये रोला रोया कि ये हुकूमत नाअहल है, डिसक्रेडिटेड है, सिलेक्टेड है और व्हाट्स नॉट। आज की पोजीशन ये है कि ये अपोजिशन जो है गवर्नमेंट और इंडिपेंडेंट तजिया निगारों के नज़दीक नाअहल है, डिसक्रेडिटेड है और पता नहीं क्या कुछ है। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि ये अपोजिशन जिसने अवाम के इशूज़ उठाने हैं, ये फ़िलहाल तो पहले लड़ रहे हैं अपनी ज़ात के लिए कि सेनेट के अंदर अपोजिशन लीडर कौन होगा, और बिलावल भुट्टो साहब भिगो के पीडीएम को, खुसूसन नून लीग को लगा रहे हैं और यहाँ तक कह रहे हैं कि जी यूसुफ रज़ा गिलानी को जिन लोगों ने नाअहल कराया उनसे ही वोट लिए। आला ज़रफ़ी है या अत्तर आला ज़रफ़ी है, लेकिन ये सब कुछ सुनना पड़ रहा है पीडीएम को। और पीडीएम एक तमाशा, एक ताना, एक गाली बन के रह गई है सियासी लिहाज से। लेकिन अजीब बात यह है कि इसको कोई डिनाउंस करने का अनाउंसमेंट नहीं कर रहा, पता नहीं किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन क्या आवाम का रियल इशू यही है कि आज पीपल्स पार्टी नून लीग के दस्ते गिरेबां हुई है, पीडीएम नोटिस भेज रही है पीपल्स पार्टी को कि आपने पीडीएम को नुकसान पहुँचाया, बाप से वोट लेकर यूसुफ रज़ा गिलानी को आपने लीडर बनाया। क्या असल आवाम का इशू ये है? नहीं, असल आवाम का इशू वो है जो प्राइम मिनिस्टर ने एड्रेस करने की कोशिश की डायरेक्ट कॉल्स लेके कल अवामी राब्ता के अंदर, जो सरकारी चैनल से ऑब्वियसली मैनेज करके चलाया गया। और मैं वो देख रहा था कि शायद अवाम का कोई रियल इशू आए, क्योंकि खिलाफ दे राशिदा जो कि 1400 साल पहले की बात है, आज तो हम अपने आप को बहुत प्रोग्रेसिव कहते हैं, लेकिन आप खिलाफ दे राशिदा के दौर की प्रोग्रेशन चेक करें कि उस ज़माने में खलीफा वक्त को जो है वो सवाल ऐसे होता है जैसे गिरबान से पकड़ लिए। मैं वो चीज़ पीटीवी मैनेज्ड सरकारी अवामी राब्ता मुहिम में अवामी सवालों में प्राइम मिनिस्टर की नहीं देख पाया कि जहाँ खलीफा वक्त को, जहाँ पर हेड ऑफ़ द स्टेट इमरान खान साहब को जो है वो किसी ने वाक़तन अकाउंट किया हो जिस तरह के उस ज़माने में करते हैं। तो हम तो उससे भी पीछे गए, जो हमारी रियासत मदीना थी, जो हमारा रोल मॉडल है, हम उससे बहुत पीछे गए। तो जब सुनवाई कोई नहीं हुई अवाम के रियल क्वेश्चंस की इस सारे 2.5 घंटे के सेशन में जो प्राइम टाइम पे लगा, और पीटीवी का करोड़ों रुपया लगा होगा यकीनन इसके ऊपर, जो हम पे करते हैं, अवाम आप पे करते हैं, तो मैंने सोचा कि अवाम की राय ले लूँ और अब की दफ़ा मेक श्योर करूँ कि आम अवाम ना हो, एक तो एजुकेटेड क्लास हो, और उसमें 90% वो लोग हैं जिन्होंने पीटीआई को वोट दिया कि वो इमरान खान साहब की 2.5 साल की परफॉर्मेंस के बारे में क्या राय रखते हैं, कि शायद गवर्नमेंट को कुछ समझ आए या शायद हम गलत हैं जो बता रहे हैं गवर्नमेंट को कि हमारा तो पीटीआई से ताल्लुक़ नहीं, लेकिन जिनका पीटीआई से ताल्लुक़ है वो क्या कह रहे हैं, ये उसका जवाब है जो प्राइम मिनिस्टर ने पीटीवी के साथ एक मैनेज्ड मुबैना तौर पर अवामी राब्ता किया। ये असल अवामी राब्ता मैं करवा रहा हूँ प्राइम मिनिस्टर का। अगर वो समझे कि उनका वेल विशर है हम, तो वो इसको सुने। पीटीआई के लोग गवर्नमेंट के बारे में क्या कहते हैं, सुनवाएं जी। पीटीआई सपोर्टर्स में से हूं जिन्होंने खान साहब के लिए डंडे भी खाए। बदतरीन हालात हैं हॉस्पिटल्स के 2.5 साल के बाद भी। कोई एक ऐसा महकमा नहीं है जिसमें रिश्वत दिए बगैर आप कोई काम करवा सकें। वाइट कॉलर बंदा है, उसकी तो चीखें निकल चुकी हुई हैं। चाहे बिजली महंगी, एजुकेशन महंगी, सेहत महंगी, बंदा कहाँ जाए। ये मजबूर कर रहे हैं कि एक फेथ पोस्ट लोग, बस इनके घर जो बन रहे हैं, बिल्डिंग्स बन रही हैं, वहाँ जाके ईंटें उठा रहे तो शायद कोई काम मिल जाए, लेकिन उसमें गुजारे नहीं होते। खान साहब उसको पूरी हुकूमत सही तरीके से मिल जाए पावर, मुझे उम्मीद है ये कम से कम भी 7-8 महीने में पाकिस्तान को कहीं से कहीं ले जाएगा, लंदन से भी बेहतर हो जाएगा। In the beginning you said I will manage everything. Now you have taken U-turn and you straight away you have said कि you're not prepared for it. You are not prepared for it. Then why have you come into this battlefield? As a tiger of the PTI मैं बहुत ज्यादा मायूस हूँ इस गवर्नमेंट से। मेरी जो तवक्कुआत का कत्ल किया गया है, आप प्राइम मिनिस्टर हैं इस मुल्क के, तो आप करें कुछ। कौन सा एहतसाब हुआ है अब तक, कितनी रिकवरी हुई है अब तक? द आंसर इज 0। आपने वादा किया था ग्रीन पासपोर्ट की इज्जत होगी, कहाँ है मेरे ग्रीन पासपोर्ट की इज्जत? बेरोजगारी बढ़ गई है, गरीब का ही कुछ सोच लें। आप फुटपाथ पे आके दस्तरखान लगाना शुरू हो गए, ये आपके लेवल के काम नहीं, ये किसी असिस्टेंट कमिश्नर को दे दें करने के लिए। आप प्राइम मिनिस्टर हैं, प्राइम मिनिस्टर बन के दिखाएं। तब्दीली किधर गई है कि मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, ऐसे करूंगा, वैसे करूंगा? अब कौन सा वादा पूरा हुआ है? मैंने खुद इसको वोट दिया इस जमात को, लेकिन मुझे नहीं लगता कि कोई भी नौजवान जो है वो आज इस हुकूमत से खुश होगा। ना ही महंगाई पे काबू पाया जो है, वो कोई प्रोजेक्ट जो है वो बनाए, वैसे का वैसा निजाम है, कुछ भी तब्दीली नहीं है। इमरान खान साहब हाँ आकर बहुत ज्यादा दिल टूटा है, क्योंकि खान साहब की कोई ऐसी ट्रेनिंग नहीं थी। उनका सारा जो दारो मदार था वो एक शौकत खानम है। ये सीख रहे हैं, इनका सीखने का मन है, लेकिन खमियाजा कौम को भुगतना है। हम ग्रेजुएट होकर निकलते हैं यूनिवर्सिटी से तो पता चलता है कि मार्केट में कोई जॉब्स ही नहीं है। और क्यों नहीं है? क्योंकि हमारे मुल्क के हालात ही इतने बुरे हो चुके हैं कि जितनी ऑर्गेनाइजेशंस हैं
वो जॉब्स ऑफर करती ही नहीं है। यूथ ने पैसा आखिर कमाना कहाँ से है? खान साहब 2.5 साल हो गए हुकूमत को, आपने क्या किया है? बहुत बड़े वादे किए थे कि आप एजुकेशन में पूरे पाकिस्तान में एक सिस्टम लेके आएंगे, जीरो है। आपने जो भी वादे किए कोई इम्प्लीमेंट नहीं किया, सिवाय पाकिस्तान में आपने भैंसें बेची और गाड़ियां बेची, लोगों को बेवकूफ़ बनाया और कुछ भी नहीं किया। मुझे लगता है मैंने अपनी ज़िंदगी का एक वोट ज़ाया किया आपको देखे। इंसुलेशन, बेरोज़गारी की हुकूमत को चला कौन रहे? नॉन इलेक्टेबल, जो एक सियासतदान के लिए इंतहाई शर्म का मुकाम है। हालात ख़राब होने के चांस हैं, अच्छे होने के कोई चांस नहीं। पीटीआई की गवर्नमेंट वो सब कुछ नहीं डिलीवर कर सकी जिनका उन्हें वादा किया था। जो गन पिछले इतने सालों का था उसको क्लियर करना 2 सालों में एक कन्फाउंडेड सी एक्सपेक्टेशन थी। कारोबार जो है वो तबाह बर्बाद हुआ है। इतना तो कोरोना ने तबाही नहीं पहुंचाई जितना इमरान खान साहब मचा चुके हैं। जाहिर तो ये लगता है कि जैसे गवर्नमेंट जो है वो कम्प्लीटली फेल हो रही है। किसी ने तो ये ठीक करना ही था। क्या ख्वाब दिखाए थे, लोग बाहर से आएंगे, यहाँ पे नौकरियां करेंगे, इनकलाब बर्पा हो जाएगा, मईशत स्ट्रांग हो जाएगी, निज़ाम तालीम बेहतर हो जाएगा। कोई चीज़ भी बेहतर नहीं हुई। गवर्नमेंट की कोई पॉलिसी नहीं। तब्दीली सिर्फ यही आई है कि जो एक गरीब के मुंह में एक लुकमा जा रहा था वो भी खत्म होने जा रहा है। ये कहते हैं जी हम एनआरओ नहीं देंगे, भाई गो टू दी हेल एनआरओ। एक गरीब आदमी की क्या वो भूख प्यास गुर्बत मिटा देगा एनआरओ? आपने लास्ट टाइम कब दवाई खरीदी और आपने लास्ट टाइम कब पेट्रोल डलवाया? कितनी तब्दीली महसूस हुई? अब आप आवाम की फलाह के लिए कोई फैसले करें, वरना आवाम ने आपके 2.5 साल बाद इलेक्शन में आपके लिए फैसला कर लिया। मैंने एतमाद किया, मैंने यकीन किया, मैंने बिलीव किया खान साहब की बातों पर और इस हुकूमत को वोट दिया। मेरा वोट बिल्कुल ज़ाया गया। खान साहब ने हमें कहा था कि अगर आपका 5000 बिल है तो आप इसको जला दें, एहतजाज के लिए बाहर सड़कों पर निकल आए। कहूँगी कि खान साहब क्या अब भी हमें सड़कों पर एहतजाज के लिए निकलना चाहिए, जो कि वो 5000 से बढ़कर 2 गुना 3 गुना बढ़कर 15 से 20,000 पर पहुंच गए हैं। वो लोग जो किराए के घरों में रह रहे हैं वो अपने सर्वाइव कैसे करेंगे? वो कमाएंगे क्या, खाएंगे क्या और गुजारा कैसे करेंगे? बच्चों की परवरिश कैसे करेंगे? अब आप हमें घबराने दें, अब आप हमें परेशान होने दें, क्योंकि अब हमारा परेशान और घबराना बनता है। उन्हें असेंबली और जमहूरियत को कामयाब करने के लिए लाया ही नहीं गया, बल्कि वो इन दोनों चीज़ों के ज़वाल का जरिया और मज़हर भी हैं। उनसे किसी भी सतह पर कामयाबी की तवक्को करना ही बेवकूफ़ी है। गवर्नमेंट से बड़ा मुतमईन हूँ। जो कुछ ये इस वक्त कर रही है ये बिल्कुल ट्रैक पे है। इस कमर तोड़ महंगाई और इन्फ्लेशन का जिम्मेदार मैं माजी की जो हुकूमत है उसको भी करार देता हूँ। इमरान खान मुनाफिक की सियासत पर यकीन नहीं रखता। यकीन है कि इमरान खान के दिल से इस मुल्क से करप्शन का खात्मा करना चाहता है और उसकी पूरी कोशिश भी कर रहा है। ह्यूमन डेवलपमेंट यानी इंसानी तरक्की, खान साहब की गवर्नमेंट में 4 दर्जे हम और नीचे चले गए हैं। यानी तालीम, सेहत और रोजगार, अर्निंग के एतबार से हम नीचे जाते जा रहे हैं। इमरान खान साहब की जो कारकर्दगी चल रही है वो इंतहाई परले दर्जे की पुअर है। इतना खराब हो चुका है, बेड़ा गर्क हो चुका है, सारे इंफ्रास्ट्रक्चर का बेड़ा गर्क हो गया, हर तरफ महंगाई ही महंगाई है, मतलब अखीर ही कर दिया आपने। एक्सट्रीमिज्म एंड टॉलरेंस, द राइज ऑफ पेट्रियार्की। खान साहब की गवर्नमेंट से काफी ज्यादा उम्मीदें थी। फॉर्चुनेटली ही कुड नॉट डिलीवर। वेरी बिग डिसअपॉइंटमेंट फॉर ऑल ऑफ अस। कहीं ना कहीं तो डाउनफॉल नजर आता है कि हम डेवलपमेंट की तरफ नहीं जा रहे हैं, हम अंडर डेवलपिंग पे बहुत ज्यादा फोकस कर रहे हैं। ਤੁਸੀਂ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹ ਪਿਸ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਡਾ ਕੱਲਾ ਕੱਲਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆ ਕੇ ਸਭ ਅੱਛੇ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਦਾ ਉਹ ਇੱਕ ਦਿਨ ਥੱਲੇ ਆ ਕੇ ਆਵਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਤਾਂ ਰੋਟੀ ਨਸੀਬ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ, ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਦਵਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀਆਂ, ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਮਰ ਰਹੀਆਂ। ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਜੇ, ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਉਹ ਦਵਾਈਆਂ ਦੇ ਤੇ ਕੋਈ ਰਹਿਮ ਕਰ ਲਓ। ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕੁਛ ਤਾਂ ਕਰੋ, ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ। ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਦਿੰਦੇ, ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਤਲਬ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਜਿਹਦਾ ਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਰਾਤ ਨੂੰ ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਘੁੰਮਦੇ ਸਨ। ਇੱਕ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਬਿਲਕਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਔਰ ਉਹਨੇ ਕਿ ਦਰਿਆਫਤ ਕੀਤਾ ਕਿ ਬੱਚਾ ਭੁੱਖ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਬਿਲਕ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਕੰਧਿਆਂ ਤੇ ਉਠਾ ਕੇ ਲੰਗਰ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਖਿਲਾਇਆ ਔਰ ਖਿਲਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਬੀਬੀ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ? ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਉਮਰ ਆ। ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਰਿਆਸਤ ਦਾ ਨਾਰਾ ਲੈ ਕੇ ਕਰਕੇ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੋ ਖੁਆਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਜੇ, ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਸੋਚੋ। ਜੇ ਨਹੀਂ ਸੋਚਦੇ तो फिर पाकिस्तान में छोड़ दो। 95% पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स थे, इसके अंदर एजुकेटेड क्लास थी जिन्होंने अपना 2.5 से पौने 3 साल का प्राइम मिनिस्टर का जो परफॉर्मेंस में बात की और मैं इनमें से 95% से 100% एग्री करता हूँ। अली नवाज जमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सेनेटर मुसद्दिक मलिक साहब मौजूद हैं, इरशाद भट्टी साहब मौजूद हैं। मैं ज़रा एक न्यूट्रल राय की तरफ जाऊँगा, उसके बाद गवर्नमेंट और ऑपोजिशन की तरफ जाऊँगा। भट्टी साहब, ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स हैं जो प्राइम मिनिस्टर को बता रहे हैं कि उनके साथ बिट्रे हुआ, धोखा हुआ, उन्होंने बिलीव किया, उनकी ख्वाहिशात पूरी नहीं हुई, आपके ख्याल में ये सब फजूल बात कर रहे हैं या सच्ची बात कर रहे हैं?
اور کیا ان کی بات پرائم منسٹر کو سننی چاہیے یا پی ٹی وی کے اوپر جو ایک مبینہ طور پہ مینج کر کے پرائم منسٹر کو سوالات سنائے جاتے ہیں وہ سننا چاہیے ان کو؟ بھٹی صاحب دیکھیے، پہلی بات تو یہ کامران بھائی کہ جو ابھی آپ نے یہ چلایا پورا مونولوگ، اس میں جو مین باتیں ہیں میں پھر دہرا دیتا ہوں، یہ بڑا ضروری ہیں. ووٹ ضائع گیا، بڑی اہم بات ہے. غریب کو این آر او دے دیں. توقعات کا قتل، وعدے دعوے نعرے آپ کے کدھر گئے. رشوت بڑھ گئی ہے، یہ ہم کئی مرتبہ بات کر چکے ہیں. صحت تعلیم میں کچھ بھی نہیں، نہ اسپتالوں میں جائیں، اسکولوں میں جائیں. ریفارمز نہیں ہو رہی، یو ٹرن لیے جا رہے ہیں. اور جو کرپٹ عناصر ہیں، لوٹ مار گروپ ہے، ریکوری ان سے کیا ہوا ہے. پاسپورٹ کی عزت کتنی ہوئی ہے. گورننس، پرفارمنس، مہنگائی، بے روزگاری، غربت، یہ تھیں وہ چند چیزیں. اور بلیو می، آپ محلے میں نکلیں، گلی میں نکلیں. علی اوان صاحب میرے محلے کے ہیں، ہمارے علاقے کے ہیں، اس اسلام آباد کے ہیں. ان کو پتہ ہے مہنگائی، بے روزگاری اور غربت کا. عمران خان صاحب نے کل کہا کہ عوام سمجھتے تھے آتے ہی سب ٹھیک کر دوں گا. ایسا صرف کہانیوں میں ہوتا ہے، نظام بدلنے میں وقت لگے گا. خان صاحب، ہمیں پکا یقین ہے کہ ایسا صرف کہانیوں میں ہوتا ہے، لیکن یہ کہانیاں سنائی کس نے تھیں؟ عمران خان صاحب نے. ہمیں کیا کہا تھا کہ 90 دن میں کرپشن ختم ہو جائے گی، 300 دنوں میں کرپٹ عناصر اندر ہو جائیں گے، 6 مہینوں میں لوٹا پیسہ واپس آ جائے گا. سال میں آپ کے بڑی بڑے جو درسگاہیں بن جائیں گی، گورنر ہاؤس، وزیر اعظم ہاؤس اور سارا کچھ. اور میں عمران خان صاحب کو، آپ نے سنایا، میں بھی سنانا چاہتا ہوں. عمران خان صاحب نے میرے نے فرمایا تھا صرف 200 لوگ چاہیے ملک بدلنے کے لیے. ہم نے تلاش شروع کر دی ہے. یہ اپوزیشن میں عمران خان صاحب تھے تو کہا 200 لوگوں یہ ملک ٹھیک کر کے دکھائیں گے. آپ کو ایک چیز کی گارنٹی دیتا ہوں، ٹیم پاکستان بیسٹ لے کر آؤں گا. ٹیم سلیکشن میں ماہر ہوں. میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی آپ ایسی ٹیم نہیں دیکھیں گے جو میں لے کر آؤں گا. یہ میرے عمران خان صاحب نے فرمایا تھا. پھر اس کے بعد عمران خان صاحب نے کہا کہ ہمارے پاس ہر مسئلے کا حل موجود ہے، ہمارا ہوم ورک مکمل ہے. خدا کا شکر ہے کہ ہمیں 2013 میں حکومت نہیں ملی تھی، اب حکومت ملی. اب کے پی کے کا تجربہ ہمارے پاس ہے. آپ کے نزدیک پرائم منسٹر کی نیت پہ تو آپ کو بھی شک نہیں ہے، وہ غریبوں کا کنسرن بھی رکھتے ہیں، ان کی نیت بھی ہے، وہ ذاتی طور پہ کرپٹ بھی نہیں. پھر ان سے چیزیں مینج کیوں نہیں ہو رہی؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ اچھا، پھر پہلی پریس کانفرنس میں عمران خان صاحب نے فرمایا تھا کہ اندازہ نہیں تھا حالات اتنے خراب ہیں. پھر ہمیں انہوں نے بتایا کہ بنا تیاری کسی کو حکومت میں نہیں آنا چاہیے. پھر انہوں نے فرمایا کہ ہمیں حکومت کس طرح چلانی ہمیں اندازہ نہیں تھا. پھر انہوں نے فرمایا کہ 1 سال تک معیشت کی سمجھ ہی نہ آئی. بڑا اہم سوال پوچھا آپ سے میں نے، ٹائم کم ہو جائے گا. یہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، یہ لوگوں نے بھی یہی بات کہی ہے، لیکن بس میں اسی پہ آ رہا ہوں، اسی پہ ایک جملہ کہہ کے اسی پہ آ رہا ہوں. پھر انہوں نے فرمایا کہ مجھے گندم اور چینی پر غلط بریف کیا جاتا رہا. پھر انہوں نے فرمایا مجھے انرجی پر غلط بریف کیا جاتا رہا. اب آ جائیے آپ کے سوال پہ کہ کیوں نہیں. اس کی وجہ ہے، اس کی 3 وجہ ہیں. نمبر 1، رائٹ پیپل فار رائٹ جاب نہیں ہے. نمبر 2، جزا سزا نہیں ہے. نمبر 3، پرفارمنس چیک نہیں ہے. جو کس کو، کتنے وزیر ہیں آپ مجھے بتائیے گا کہ جنہوں نے پورے 2.5 سال میں بولے بھی نہیں ہیں. زبیدہ جلال صاحبہ نے کیا کیا، فہمیدہ مرزا صاحبہ نے کیا کیا، عشرت حسین نے کیا کیا، رزاق داؤد نے کیا کیا، اسد عمر کیوں ہٹے، کیوں لگے، وہ سارا چھوڑ دیجئے گا. اس کے علاوہ غلام سرور صاحب نے پی آئی اے کے ساتھ کیا کیا. اس کے علاوہ آپ میاں محمد سومرو صاحب کیا کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے جو شبیر قریشی صاحب کیا کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ٹیم ٹھیک نہیں ہے پرائم منسٹر کی، لیکن سر معاملہ اس سے بڑا ہوا لگتا ہے مجھے. 1 منٹ دیں، آپ نے بڑا کمپریہنسو اس پہ بات کر دی. میں ذرا گورنمنٹ کا ورژن بھی لے لوں. علی نواز امان صاحب، یہ 95% مصدق بھائی کا بھی لے لیں پہلے. نہیں میں آپ سے لوں گا. استاد اور آج چھوٹے استاد دونوں اکٹھے ہیں. نہیں سر، آج وہ اپنے پہلے ورژن چلایا ہے، پھر ارشاد بھٹی صاحب اور میرے خیال مصدق بھائی کا بھی لے لیں، پھر اکٹھے ہی جواب دے دوں گا. سر ان سے میں نے یہ سوال پوچھ رہے نہیں ہے، آپ کی گورنمنٹ کا سوال ہے تو آپ سے پوچھوں گا. یہ جو میرا سوال یہ ہے کہ جو لوگ کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی کے، اور کوئی چیز اگر ہے تو وہ کوئی نہیں ہے. یہ پی ٹی آئی کے لوگ ہیں جنہوں نے ووٹ کاسٹ کیا آپ کو، وہ آپ کو اپنی رائے سنا رہے ہیں. اس پہ آپ بتائیے آپ ڈس ایگری کرتے ہیں. اور دوسرا سوال ساتھ ہی لے لیں تاکہ آپ اکٹھی بولیں کہ آپ چیزوں کو ٹھیک نہیں کر سکے. اس کی وجہ کیا ہے علی نواز امان صاحب؟
کیا سر وجوہات یہ تو آپ ایک وہ حتمی دلائل دے رہے ہیں نا استاد صاحب, آپ حتمی بات کر رہے ہیں. ہمارا ورژن یہ نہیں ہے, یہ ایک آپ کی رائے ہو سکتی ہے. جن حالات میں ہمیں ملک ملا, بالکل ارشاد بھٹی صاحب کی بات ٹھیک ہے, انہوں نے بہت ساری باتیں کی جس میں بہت ساری باتوں سے ایگری کرتا ہوں اور بہت ساری باتوں سے نہیں کرتا. خان صاحب کو تو نہیں پتا تھا پرائم منسٹر عمران خان کو کہ کووڈ آ جائے گا پوری دنیا کے اندر, ان کو تو یہ نہیں پتا تھا. واقعی جو اداروں کا جو حشر تھا ان کا تو ان کو اتنا پتا نہیں تھا. ہم تو کے پی گورنمنٹ کر کے آ رہے تھے, ہم نے وہاں ڈیلیور کیا تھا اور 2/3 میجورٹی لے کے آ رہے تھے. انہوں نے اگر کہا کہ ہمیں جو بریفنگ ٹھیک نہیں دی گئی, اس ملک میں سچ سننے کی ہمت نہیں ہے, اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پوری دنیا میں جو اکانومی کانٹریکٹ ہو رہی ہے اور پاکستان دنیا سے علیحدہ بیہیو کرے گا, وہ تو انگلینڈ سے الگ بیہیو کرے گا, انڈیا سے الگ بیہیو کرے گا, جرمنی سے الگ بیہیو کرے گا, جس نے جو ریسیشن تھا پوری دنیا کے اندر, ڈیولپنگ نیشنز اور پوری دنیا کے اندر, اس میں اس نے کانٹریکٹ نہیں ہوئی, کووڈ کے اندر ہو گیا. پر کیونکہ ہم بہت زیادہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں, کیونکہ خان صاحب کو ہم کووڈ سے بھی اوپر سوچتے ہیں, فائنینشیل ٹرموئل سے اوپر بھی سوچتے ہیں, اور ہم نے بھی کہا تھا ہم بہت ساری چیزیں ٹھیک کریں گے, صحت کی بات کر دی, پر انہوں نے ساتھ یہ نہیں بتایا کہ ہم نے پورے کے پی کے اندر آج اسلام آباد کے اندر اعلان ہوا ہے یونیورسل انشورنس کا, فائنینشیل ٹرموئل کی بات کی, انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ کن حالات میں فائنینشیل. تو ایک احسن اقبال نے جو پروگرام کیا اس کی تقریر چلا, اس کا کلپ چلا دیں, اور ایک مفتاح نے شاہ زیب کے ساتھ کلپ کیا اس کی کلپ چلا دیں, تو آپ کو پتہ چل جائے گا. خود کہہ رہے ہیں کہ بڑی غلط گورنمنٹ ہے عمران خان کی, 3 مہینے کے اندر ہی ہمیں IMF کے پاس چلے جانا چاہیے تھا. اور وہ کمپیئر کس سے کر رہے ہیں, پچھلی گورنمنٹ پیپلز پارٹی کے ساتھ, کہ جس طرح انہوں نے ہمیں برے حالوں میں گورنمنٹ دی تھی, اسی طرح ان کے پاس بھی برے حالوں میں گورنمنٹ آئی تھی. اور جس طرح ہم نے اس میں سے نکلے کہ آج پوری دنیا کی رینکنگ, جو پوری دنیا کے ادارے ہیں جو پاکستان کے بارے میں کہہ رہے ہیں, جس طرح آپ اچھی خبریں بھی دے سکتے تھے, میں اپنے ارشاد بھٹی صاحب سے تو میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا وہ اچھی خبریں بھی دیں گے, صرف مایوسی کی بات نہیں کریں گے, کہ آج ڈالر جو ہم نے ایک اوپن افیکٹو ایکسچینج ریٹ لے کے آئے ہیں, 18 روپے ڈالر کی ویلیو کم ہوئی ہے. یہ بتا دیتے کہ اسٹاک ایکسچینج آج کہاں ٹریٹ ہو رہی ہے, یہ بتا دیتے کہ آج ٹیکسٹائل انڈسٹری کہاں ٹریٹ ہو رہی ہے, یہ بتا دیتے کہ پاکستان کی ایکسپورٹس کہاں پہنچ گئی ہیں, یہ بتا دیتے پاکستان کی ریمیٹنسز کہاں پہنچ گئی ہیں, یہ بتا دیتے کہ پاکستان نے ٹیک آف کر لیا ہوا ہے دنیا کے 4 ان ملکوں میں ہے جس نے کو بہت اچھی طرح ڈیل کیا ہے. اور بتا دیتے کہ وہ جو بات تو کرتے ہیں دوائیاں مہنگی ہو گئی, اور ساتھ کہتے ہیں بڑی زیادتی ہے, 700 روپے کا انجیکشن انڈیا میں 1500 روپے کا انجیکشن مل رہا ہے, 8500 روپے کا گورنمنٹ نے بڑی زیادتی کی ہے. جو سندھ ہائی کورٹ نے کہا وہ 12500 روپے کا ہے, اس وقت کوئی بات نہیں کی. دنیا میں ہم بڑے سٹیپس لے رہے ہیں, اچھی چیزیں اور غلط چیزیں بھی ہوں گی, ہم کوشش کرتے ہیں اچھی طرف بھی جاتے ہیں. پورے مجھے نہیں سر سوال تو لے لیں سر, آپ سے بات کر رہا ہوں استاد صاحب, اس طرح نہیں. علی بھائی آپ سے سوال کر رہا ہوں سر, یہ تو پھر بالکل ہی ون سائڈ ہو گیا نا. میں آگے نہیں جا رہا, آپ کے پاس ہی ہوں, میں آگے جا ہی نہیں رہا. نہیں میں تو ایک بات کر دیتا ہوں, آپ سے سوال تو پوچھ لوں آپ کی گفتگو پہ. کامران شاہد صاحب ایک سوال, اس کے بعد آپ کے پاس ہی مائک ہے نا, میں کہیں اور تو نہیں جا رہا, آپ کے پاس ہی ٹائم ہے. مجھے پہلے تو ایک سوال بتائیے کہ آپ کا مائک آپ کے پاس ہے سر. نہیں سر, نہیں آپ کے پاس ہے. آپ بلیو کرتے ہیں کہ آپ نے عوام کے پاس ووٹ لینے جانا ہے دوبارہ؟ پہلے یہ سوال کا جواب پھر میں آگے پوچھوں گا. سر ہم 24 سال پہلے یہ بلیو کرتے تھے اور اسی چیز پہ بلیو کرتے تھے. ہم ڈیموکریسی پہ بلیو کرنے والے لوگ ہیں. ہمیں جو میں نے آپ کو لوگوں کی رائے سنوائی جنہوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا, ان کے متعلق کیا خیال آپ کا؟ سر لوگ پریشان ہیں. کامران بھائی آپ 2.5 سال پہلے مجھے ایک بات بتائیں نا, اتنے بڑے بڑے ٹرموئل سے گزرے ہیں. آپ کو پتا ہے ٹرمپ کا الیکشن, جتنے سروس آپ دیکھ لیں, بیفور کووڈ وہ الیکشن جیت رہا تھا, کووڈ کے بعد وہ الیکشن ہار گیا. لوگوں کے مسائل ہیں, جس حالات میں پاکستان ملا ہے اس کو سٹیبل کرنے میں ٹائم لگ رہا ہے. اگر آپ یہ کہیں آنکھیں بند کر لیں اور آپ بیہیو اس طرح کریں کہ آپ ویسٹرن ورلڈ ڈیولپنگ نیشنز میں بیٹھے ہوئے ہیں اور نواز شریف اور زرداری پاکستان کا بہت اچھا پاکستان دے کے گئے تھے, تو آپ بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں. آپ سے اچھا جواب پرائم منسٹر نے دیا ہے. کمپیریٹیو اسٹڈی ڈرا کرنی ہے, آگے کی طرف جانا ہے. بالکل میں کمپیریٹیو اسٹڈی ڈرا کرتا ہوں, چیزیں بتا رہا ہوں جو اچھی ہو رہی ہیں, ہم ان کی طرف نہیں سوچ رہے, ہم نیگیٹو سوچ رہے. اور میرا پلیز شاہد بھائی دیکھیں, جتنا رول سیاستدانوں کا ہے, جتنا اپوزیشن کا ہے, اتنا میڈیا کا بھی ہے. میں تو آج بولا ہی کچھ نہیں, میں تو آپ کے ووٹرز کو سنوا دیا. میں آپ کو اسد عمر کی بہت ساری چیزیں بتا سکتا ہوں, بڑے اچھے آدمی کی, ثانیہ نشتر کی, رزاق داؤد کی. اب ذرا اب پرائم منسٹر کا میں سنوا دوں. دیکھیں جی, علی نواز ایوان میرے بھائی ہیں, ان کی باتوں سے میں اکثر 50-60% ایگری کر رہا ہوتا ہوں اور 40% نہیں کر رہا ہوتا, اور ان کی نیت پہ کوئی شک نہیں. لیکن ان سے اچھا جواب جو ہے نا اس مہنگائی کا, جو پی ٹی آئی کے لوگوں نے بھی پرائم منسٹر کو کہا ہے, لیکن علی نواز ایوان صاحب اس کو
ट्रिवियल समझ रहे हैं, वो भट्टी साहब पे बात लेके उनका जवाब नहीं दिया जो वोटर हैं, वोट इन्होंने इनसे लेना आइंदा, और वो वोटर प्रोग्राम भी देख रहे होंगे और दूसरे वोटर भी देख रहे होंगे जो लाखों करोड़ों लोग जिन्होंने इनको वोट दिए हैं कि ये बात क्या कर रहे हैं, और इनको बात आवाम को समझनी चाहिए। गवर्नमेंट कह रही हमें समझ, हम तो बहुत अच्छी परफॉर्म करें, आवाम समझे कि क्या प्रॉब्लम थे, लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने बड़ा अच्छा जवाब दिया महंगाई के ऊपर, और वो जवाब ज़रा मैं सुनवा के आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, फिर सुनवाएं जी प्राइम मिनिस्टर को। जब महंगाई का सवाल हुआ क्या जवाब दिया प्राइम मिनिस्टर ने? लोगों की उम्मीदें बहुत थी ना, इमरान खान आएगा वो एकदम ऐसे कुछ करेगा और सारा मुल्क ठीक हो जाएगा। फेरी टेल्स में तो शायद ऐसे होता है, इसके अंदर थोड़ा टाइम लगता है, आपको सब्र करना पड़ेगा। मैं सुबह उठता हूँ, मैं ये नहीं समझता कि मैं कोई ऑफिस जा रहा हूँ, मैं जहाज लड़ने जा रहा होता हूँ, ये मैं अल्लाह के लिए कर रहा हूँ। वो आज महंगाई है, ये आप इसको महंगाई ना समझें। वो आज अगर वेनेजुएला में देखें, आज बैरूत के लेबनान में देखें, जिधर उनकी करेंसी गिर गई है, वहाँ महंगाई का हाल देखें। टोकरियों में रुपए लेके जाते हैं और फिर भी मुश्किल से डबल रोटी नहीं मिलती, ये वो हालात हैं। तो हम तो उस हालात से बचे हैं। बड़ा खतरनाक कंपैरिजन दिया है प्राइम मिनिस्टर ने, क्योंकि हम चाहते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर अच्छी मईशत की मिसाल दें। वेनेजुएला जो है जिनकी उन्होंने मिसाल दी है, वहाँ पे वाकईतन इस वक्त तो लोग लाइन लगा के जो है वो पैसे जो है वो लेने के लिए बैंकों के बाहर खड़े हुए हैं, और उनके पास इकॉनमी का बट्ठा बैठ गया हुआ है। तो खुदा ना खास्ता ये दौर ना है कि हम वेनेजुएला के लेवल पे आ जाए, अगर मिसालें वो देने लग गए। लेकिन सवाल फिर सबसे अहम जो है ना वो यही बनता है मुसद्दिक मलिक साहब से। मुसद्दिक साहब, बात ये है कि आपने भी ये पीडीएम का शीशा छोड़ के अवाम के इश्यूज़ को आपने पीछे डाल के पावर गेम के अंदर आए, अवाम के इश्यूज़ पीछे चले गए। इस वक्त तो जितनी अवाम की बेतौकीर पीडीएम के प्लेटफॉर्म से हो रही है वो हो ही नहीं, क्योंकि आप तो अपनी जंग लड़ रहे हैं, अवाम का इशू तो कोई उठाए नहीं रहा। अब सिर्फ मीडिया रह गया या भट्टी साहब जैसे लोग रह गए जो उठाएंगे, हम जैसे लोग रह गए वो हम उठाते रहेंगे। चली नवाज जवान साहब दिल में तबर्रा कर रहे हो हमें, नंबर 1। नंबर 2, सिर्फ मुझे ये बता दीजिए कि ये जो कोविड का एलिमेंट है ये आपके नज़दीक कितना इंपॉर्टेंट है और इसमें प्राइम मिनिस्टर को कितना मार्जिन देना चाहिए? और प्लीज़ मजाक उड़ाना बंद कर दे। प्राइम मिनिस्टर ने ये बात सही कहा कि जितना ये कांटों की सेज पे वो जा रहे हैं, वो जहाद करने घर से निकलते हैं। मरियम नवाज ने कह दिया कि आप जहाद करने घर से निकलते, डाका डालने जाते हैं। मतलब ये भी तो टू मच है ना यार। हालात देखें पाकिस्तान के। मैं ये आपके आखिरी सवाल से शुरू करता हूँ, कोरोना के। मेरी ताई जान कोरोना से इंतकाल कर चुकी हैं। मेरे वालदा के फर्स्ट कज़न मेरे मामू जो हैं वो कोरोना से इंतकाल कर चुके हैं। मेरी जो चची हैं उनकी भावज कोरोना से इंतकाल कर चुकी हैं, और हमारे बहुत से दोस्तों के वालदैन जो हैं वो कोरोना से इंतकाल कर चुके हैं। उसके अलावा मेरे भाई सारे जो हैं और उनके ख़ानदान कोरोना का शिकार हो चुके हैं। मैं ख़ुद भी हो चुका हूँ, और मेरी वालदा भी कोरोना का शिकार है। और आज सुबह जब कोरोना वैक्सीन की करारदाद सेनेट में पेश की गई, अल्लाह से तो हुकूमत ने उसको अपोज किया। करारदाद जी बहुत शुक्रिया। करारदाद ये थी कि मुफ्त वैक्सीन जो है वो तमाम पाकिस्तान के गरीब लोगों को लगाई जाए। सूरत हाल इस वक्त ये है मुल्क की जी कि नेपाल जो हमसे बहुत ज़्यादा गरीब मुल्क है, उसकी 5.5% आबादी यानी 100 में से 6 लोगों को कोरोना वैक्सीन लग चुकी है। जो श्रीलंका है वहाँ पे 100 में से 4 लोगों को वैक्सीन लग चुकी है। भारत के अंदर 100 में से 3.5 लोगों को वैक्सीन लग चुकी है। बांग्लादेश जो कभी पाकिस्तान का हिस्सा होता था, वहाँ पे 100 में से 3 लोगों को वैक्सीन लग चुकी है। पाकिस्तान में 100 में से 1 नहीं, 100 में से आधा नहीं, 100 में से 1/4 नहीं, 0.16% लोगों को वैक्सीन लगी है। उसी हालात में जहाँ पे सारी दुनिया इंटरनेशनल मार्केट से वैक्सीन ले रही है, वहाँ पे ये सूरत हाल है वैक्सीन की। और हुकूमत ने आज सुबह अपोज किया इस बिल को, इस करारदाद को, कि मुफ्त वैक्सीन पूरे पाकिस्तान को लगाई जाए। मैंने कोशिश ये की है कि हमारे ख़ानदान में अगर हमें मिल जाए वैक्सीन जो कमर्शियली अवेलेबल है तो हम वो लगाने की कोशिश करें। मैं चाहता हूँ कि मेरे ख़ानदान के लोगों की ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ हो, लेकिन जो लोग अफोर्ड करते हैं मैं उन सबसे अपील कर रहा हूँ कि वो पैसे खर्च के वैक्सीन लगवाएं ताकि जो लोग मुस्तहिक हैं उनको मिल सके। ये तो है सेहत की हालत। मैंने बाकी ममालिक जो गरीब ममालिक हैं उनसे कंपैरिजन किया है। मैंने आपको नहीं बताया कि इंग्लिस्तान में 47% लोगों को वैक्सीन लग चुकी है और अमेरिका में 38%। मैंने आपको ये नहीं बताया। मैंने आपको वो ममालिक बताए जो पाकिस्तान से ज़्यादा गरीब हैं जी। जहाँ तक तालीम का ताल्लुक है, पिछले 2 साल में 50% से ज़्यादा बजट जो है हायर एजुकेशन का वो कट कर दिया गया है, और मुबैना तौर पे 300 मिलियन का एक
کہا گیا کہ یہ گرانٹ دے دی جائے، نہیں سوری میں معافی چاہتا ہوں، 30 ارب کی ایک گرانٹ دے دی جائے کسی ایک خاص انسٹیٹیوشن کو. جب وہ نہیں دی گئی تو ہائر ایجوکیشن کے کمیشن کے جو چیئرمین ہیں ان کو ریموو کر دیا گیا، بلکہ قانون لایا گیا ان کو ریموو کرنے کے لیے. چلیں صحت کو ہو گیا، تعلیم ہو گئی، اس کو بھی چھوڑ دیں. غریب آدمی کے نقطۂ نظر سے دیکھ لیجئے، غریب آدمی کے لیے صرف 2 چیزیں ضروری ہوتی ہیں. ایک یہ کہ اس کو روزگار مل جائے، ایک یہ کہ مہنگائی نہ ہو. روزگار ملتا ہے آپ کو ملک کی ترقی سے، 6% کی شرح منفی میں چلی گئی. یہ کرونا کا ذکر کرتے ہیں، کرونا سے پہلے 1.9 پہ آ گئی تھی. کرونا سے پہلے 2 سال متواتر 1.9 پہ آ گئی تھی، یعنی لوگوں کو نوکریاں نہیں مل رہی. ہماری آبادی بڑھ رہی ہے 2.5% سے اور ترقی ہو رہی ہے منفی. اس کا مطلب کیا ہے کہ لوگوں کے پاس روزگار نہیں، وہ غربت سے گر رہے ہیں. ذرا مہنگائی کو دیکھیں، وہ مہنگائی جو 4% پہ 5% پہ تھی، وہ مہنگائی پہلے سال میں غریب آدمی کے لیے، ان لوگوں کے لیے جو گاؤں میں رہتے ہیں، جی میں آتا ہوں ادھر. جی گاؤں میں جو لوگ رہتے ہیں وہاں پہ مہنگائی کی شرح 100% تک گئی، صرف کھانے پینے کی اشیاء کی. وہ غریب لوگ جو پاکستان کی زیادہ بڑی آبادی جو گاؤں میں رہتے ہیں، ان کی کھانے کی چیزیں، وہ تو امپورٹڈ چیزیں نہیں کھاتے. رائٹ، وہ کیسے ہو گئی؟ سر مجھے ایک بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، بہت گلا کیا. بجلی، مجھے بریک کے لیے تو باتیں تو رہ گئی پھر وہ آپ بعد میں کیجیے گا، لیکن ایک بریک کے لیے کہا جا رہا ہے. اللہ کو صحت ہے، آپ کو طبیعت بھی ٹھیک نہیں لگ رہی. ایک تو اس پروگرام کا اعزاز ہے کہ گورنمنٹ کچھ بھی سوچے، ہم جو ہیں عوام کی رائے آپ کو سنواتے رہیں گے، چاہے وہ پی ٹی آئی کی عوام ہے، پی ایم ایل، یہ سب پاکستانی ہیں. اور یہ جو لوگ سیریس نہیں لیتے نا آج عوام کو، پھر جب الیکشن کے دن عوام ان کو سیریس نہیں لیتے. تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے جو دیکھنا چاہیے پرائم منسٹر کو بھی دوسری چیزوں کو. لیکن اپوزیشن سے میرا ایک سوال لازمی رہے گا جب میں بریک سے واپس بھی آؤں گا اور لواز ابان صاحب سے بات ہوگی کہ اگر آپ پیپلز پارٹی کو، جن کو آپ نے غدار، کرپٹ اور پتہ نہیں کیا کچھ کہا، بیٹھ سکتے ہیں عمران خان کو ہٹانے کے لیے، تو آپ ملکی انٹرسٹ کے اندر گورنمنٹ کے ساتھ کیوں نہیں بیٹھ سکتے وداؤٹ این آر او انسینٹیو، وداؤٹ اینی ادر انسینٹیو؟ اس ملک کی خاطر جس نے آپ کو سب کچھ دیا، پہچان دی، 3 دفعہ پرائم منسٹر بنایا، آپ کیوں نہیں؟ اگر آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھ سکتے ہو، بھگو کے آپ کو لگا رہے ہیں اس وقت، تو ان کے ساتھ کیوں نہیں بیٹھ سکتے آپ؟ ایک بریک کے بعد. جی پرائم منسٹر کی ایک بات اچھی لگی، انہوں نے اپنے معاونین خصوصی اور وزراء سے کہا ہے کہ آپ پی ڈی ایم پہ بات کرنا چھوڑ دیں، عوام کے ریلیف پہ فوکس کریں، خاص طور پہ رمضان میں. تو علی نواز امان صاحب پریکٹیکل بات پہ آتے ہیں، کوئی اسٹریٹجی، کوئی حکمت عملی سوچی ہے کہ اب رمضان خاص طور پہ آ رہا ہے، اس کے اندر کس طرح عوام کو ریلیف دیں گے؟ اچھا کامران شاہی صاحب، آپ تو میرے استاد ہیں، پر میرا خیال ہے جب کہیں جھوٹ بولا جا رہا ہو تو میرا خیال یہ ان کا کام ہوتا ہے اسے تھوڑا سا انٹرپٹ کرنا چاہیے. مصدق بھائی کی آواز خراب ہے، ان کی فوتگیاں ہوئی ہیں، ہم سب دعا گو ہیں ان کے لیے، بٹ ایک طرف بالکل ڈائیورٹ کر دینا بات کو. اس وقت آپ کا کام ہے، دیکھیں آپ ارشاد بھٹی صاحب بول رہے ہیں، اس میں بہت ساری چیزیں انہوں نے ٹھیک نہیں کی. مصدق بھائی نے جو بہت ساری، میں جب بول رہا تھا تو آپ نے مجھے کئی دفعہ ٹوکا، میں آپ کو تھوڑا سا ٹائم لوں گا میرے استاد. ابھی انہوں نے کہا نیپال غریب ترین ملک، اور اس میں دیکھیں یہ ریشو 10:1 چل رہی ہے. انہوں نے کہا یہ دیکھیں کہ 7 بنگلہ دیش غریب ترین ملک، اور اس کے اندر دیکھیں نا 7:1 چل رہی ہے. آپ کو پتہ ہے یہ فیسیلیٹی، یہ کوویکس فیسیلیٹی کے تھرو چل رہی ہیں. پہلی کنسائنمنٹ جو نیپال کو ملی ہے وہ 7 مارچ کو ملی ہے، جو بنگلہ دیش کو ملی ہے، اور ان کو پتہ ہے مئی کے اینڈ تک کتنی مل جائیں گی؟ 1.09 ملین فار بنگلہ دیش اینڈ 1.92 ملین ٹو نیپال تھرو کوویکس. اور آپ کو پتہ ہے جو ہمارا کوویکس کے تھرو جو ایگریمنٹ ہے، ہمیں 4.7 ملین ملنی چاہیے تھی مئی کے اینڈ تک. پر مسئلہ یہ ہے کہ انڈیا نے اس کے بعد جو ایکسپورٹ ریسٹرکشنز لگا دی ہیں پاکستان کے لیے، اس لیے پاکستان کا مسئلہ آیا. یہ جو کمپیریزن ہوتا ہے، جو کمپیریٹیو اسٹڈی ہوتی ہے، اس کو یہ ڈائیورٹ کیا جاتا ہے میرے استاد، یہ بڑا غلط کیا جاتا ہے. لوگوں کو سچ بولنا چاہیے، ان کو بتانا چاہیے کہ ہم نے صحت کے اندر اتنا انویسٹ کیا کہ پاکستان کے پاس ایسی کوئی فیسیلیٹی نہیں کہ وہ دوائی بنا سکے. اور جس سے وہ کمپیئر کرتے ہیں انڈیا سے، وہ دنیا کا سب سے بڑا ویکسینیشن سینٹر ہے. پھر انہوں نے کہا صحت، انہوں نے کہا آج اسلام آباد 22 لاکھ لوگ، کے پی کے 6 کروڑ لوگ،
उनको सेहत इंश्योरेंस पॉलिसी दे दी गई है 10-10 लाख। नहीं सर, अब फैक्ट्स पे बात होगी कामरान भाई। जब आप उनको लेट गो करते हैं, उनके गलत फिगर्स को लेट गो करते हैं, उनको टोकते नहीं है, उनके फिगर्स की दुरुस्तगी नहीं करते, तो सवाल आप पे भी उठता है कामरान भाई। मेरे उस्ताद, मैं आपका स्टूडेंट हूं और मैंने सवाल आपसे भी करना है। उससे आगे चले जाइए, आपका काम है। ये जहां उन्होंने कहा HEC के साथ ज्यादती हो गई, सर आप मुझे बताएं पाकिस्तान की कौन सी यूनिवर्सिटी ये इस काबिल छोड़ के गए हैं जहां रिसर्च एंड डेवलपमेंट में कोई काम हो रहा है, उसके पैसे काट दिए गए। मैं आपको बता रहा हूं वो पैसे साइंस एंड टेक्नोलॉजी को दिए गए, जिसको सारा मीडिया इस वक्त अप्रिशिएट कर रहा है। हमारे तालीम के कोई स्टैंडर्ड्स, हमारी तालीम इन्होंने कैसे ठीक की है? वो कौन से वाले स्कूल बनाने शुरू कर दो। और ये पॉलिसी ये होती है जब तहरीक इंसाफ ने वन सिलेबस की बात की है, सेहत सहूलत कार्ड की बात की है, ये पॉलिसीज होती है। आप 3 मिनट बोल रही हैं मुसद्दिक भाई की आवाज खराब है, मैं ज्यादा बात नहीं करता हूं। आपने सारी बात कर ली, चलते हैं आगे 10 नहीं। हाँ जी जी बोले, फरमाए मेरे उस्ताद। जी सर बोले ना, आपको कह रहा हूँ मैं 3 मिनट हो गए वैसे ही बता रहा हूँ। जी अच्छा, महंगाई रोकने के लिए कुछ सोचा है रमजान में? देखिए हाँ, ये देखिए अब इसको जरा महंगाई को भी समझें। और आपने प्लीज अगले शो में जब आऊं तो आपने एहसन इकबाल का शो और मिफ्ता का जो शो है उन्होंने किया, वो ताकि मुसद्दिक भाई भूल जाते हैं बहुत सारी चीजें। अब मैं ये बता, जी नहीं अच्छी बात है, अब मेरे उस्ताद हैं, मैं आपसे इल्तिजा ही कर सकता हूँ। जी जनाब आप हमारे उस्ताद हैं इस वक्त, तो आपने तो कर सकता हूँ। जी बोले फरमाए, कंप्लीट कर लूं, की बारी भी तो आनी है, मैं मुसद्दिक साहब से राय ले लूंगा। मैं कह रहा हूँ देखिए महंगाई जो सबसे बड़ा इन्फ्लेशन पाकिस्तान का, देखिए मसला ये है, नून लीग ये बात, मुसद्दिक भाई ये बात तो कर रहे हैं कि भाई ये महंगाई हुई और देहातों में बहुत महंगाई हुई, शहरों में बहुत महंगाई हुई। आपको पता है गंदम की सपोर्ट प्राइस पिछले पूरे 5 साल नहीं बढ़ी। 70% लोग पाकिस्तान में देहातों में रहते हैं जिनका सारा दारोमदार उनकी कास्ट के ऊपर है। ये पहले पीपल्स पार्टी के दौर में बढ़ी और इस दफा 500 रुपया गंदम की सपोर्ट प्राइस बढ़ाई। इनसे पूछें कि चीनी के जो हमारे कॉटन का जो इतना बड़ा पूछें जो हुकूमत में नहीं है पिछले 2.5 साल से। तो सर आप ये हमसे ये समझ रहे हैं कि जो 10% एरिया जो कल्टीवेशन होती थी जिसमें कॉटन की, अब कम हो गया, हम उसे 4.5 मिनट आप बोले अनइंटरप्टेड, मैंने इसलिए नहीं बोला जहां बात लंबी करनी थी। हो गया पॉइंट। अच्छा महंगाई पे आ जाए, छोड़े नहीं मैं छोड़े दफा कर दीजिए महंगाई को। नहीं सर आप चाह रहे हैं कि वन साइड शो हो जाए। 1 मिनट अली भाई, महंगाई आप कंट्रोल कर लेंगे पूरी कोशिश कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह आप कर रहे हैं और इंशाल्लाह कर लेंगे। मुसद्दिक साहब झूठ ना बोले, मैं कह रहा आप कर लेंगे मुझे पता है। मुसद्दिक साहब झूठ ना बोला करे यार, उसके बाद नहीं है इसमें। महंगाई इस वक्त इंटरनेशनल फिनोमेना है। मुझे अच्छा लगता है अगर मुसद्दिक भाई ये बताते हैं कि आज बांग्लादेश में कितनी महंगाई है। मैं कह रहा हूं अगर ये बताते हैं नेपाल, आप भाई महंगाई पे काबू पा लेंगे, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं वैसे ना काबू पाइएगा जैसे 2.5 साल में आप नहीं पा सके। झूठ ना बोला करो। मेरा सवाल ये था कि इनके साथ हाथ मिला रहे, मुल्क की इंटरेस्ट में कड़वा घूंट पीपल्स पार्टी के साथ तो पिया ना मुसद्दिक साहब, आपने कुछ करें इस मुल्क के लिए। अब ये तो रहेंगे अगले 2.5 साल और इधर, आप तो गई PDM। जी मुझे तो मालूम नहीं है इसमें झूठ क्या था। हमारे पास दुनिया में 8 से 9 वैक्सीन्स हैं और तमाम ममालिक के ऊपर जो एक्सपोर्ट पे बैन हिंदुस्तान ने लगाया है वो पूरी दुनिया के लिए लगाया है। इस वजह से वो सिर्फ पाकिस्तान के लिए तो है नहीं। मैं भेज देता हूँ। तो जब नेपाल ने ले ली बैनुल अक़वामी मार्केट से, जब श्रीलंका ने ले ली, जब बांग्लादेश ने ले ली, तो फिर पाकिस्तान क्यों नहीं ले सका? पाकिस्तान का तो कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं था। ठीक है सर, अब जरा आ जाए जो मेरा सवाल था। ठीक है जी, आप अब कोविड वैक्सीन को छोड़ दे, आगे आ जाए जरा मेरे सवाल पे। व्हाई कांट यू सिट टुगेदर ऑन वन इशू व्हिच इज पीपल रिलीफ? जी मेरा ज़ाती ये ख्याल है जी कि जो जमहूरियत के अंदर हमारा काम है अपोज करना, हम इनका काम है अवामी मुफाद के अंदर बिल लाना। जैसा कि आज कोविड का आया था, इन्होंने वो जो मुफ्त हमने मैंडेटरी एक रेजोल्यूशन पेश की, इन्होंने अपोज की, हमने सपोर्ट की, फाइनली हमने वो रेजोल्यूशन अप्रूव करवा दी। यही है काम ऑपोजिशन का। ऑपोजिशन का इनका भी यही काम है कि ये मुल्की मुफाद के अंदर अवामी मुफाद में बिल लाएं। हमारा काम है अवामी मुफाद में शदीद तनकीदी जायज़ा लें ताकि बिल्स बेहतर हो सके। तो हमारा काम ऑपोजिशन है और हमें ये काम करना चाहिए। बहरहाल आपका काम इस वक्त तो आप पीपल्स पार्टी को अपोज कर रहे हैं, वो आपको कर रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। भट्टी साहब, हुकूमत की आपने बात सुनी, इस वक्त वैसे भी थोड़ी उनकी आवाज़ ख़राब है मुसद्दिक मलिक साहब की, और मेरे नज़दीक गवर्नमेंट के लिए जितना बड़ा हवा हो नवाज शरीफ, मेरे नज़दीक इस मुल्क के अंदर
جو شوگر کو نکیل نہیں ڈال سکے, آٹے کو نکیل نہیں ڈال سکے, مافیا کر, اس کا کوئی تعلق نون لیگ سے نہیں ہے. یہ اس حکومت کی انکمپیٹنس ہے, یہ میرا بلیف ہے, میرا انالیسس ہے, میرا تجزیہ ہے. لیکن آپ بتائیے نا, گورنمنٹ تو پروں میں پانی نہیں پڑنے دے رہی. علی نواز ایوان صاحب گفتگو سنیں تو لگتا ہے کہ یہ جو لوگ بول رہے تھے یہ بکواس کر رہے تھے, ہم جو بول رہے ہیں وہی بکواس کر رہے ہیں. وہ جو پی ٹی وی پہ عوام نے بات کی وہ سچی. سر جی سر میں کہہ رہا ہوں, لیکن ہم بھی توبہ کر رہے ہیں سر, ہم بھی توبہ کر رہے ہیں. وہ پی ٹی آئی والے بھی توبہ کر رہے ہیں, ہم بھی توبہ کر رہے ہیں. ہم نے بھی بڑا سپورٹ کیا آپ کو الیکشن سے پہلے, ان کی ایسٹیسی کی, نون لیگ کے لیے, ہم بھی اب توبہ کر رہے ہیں. بھٹی صاحب گورنمنٹ کا آپ کو لگتا ہے کوئی پوائنٹ ہے ڈائریکشن سوچنے کی اس بارے میں, یا ایوری تھنگ از گڈ, ریمیٹنس آ رہی ہے ایٹسیکٹرا واٹ ایور؟ جی بھٹی صاحب. پہلی بات تو مصدق ملک صاحب سے ہمدردی اور اظہار ہمدردی اور دعائیں ہیں کہ اللہ ان کو بھی صحت دے, اور جو کرونا کے لوگ ہیں ان کے فیملی میں ان کو بھی صحت دے. جو فوت ہو گئے اللہ ان کی بخشش فرمائے, اور جو پورے پاکستان میں, پوری دنیا میں اس وقت بیمار ہیں یا کرونا میں مبتلا ہیں, اللہ سب کو صحت عطا کرے, اللہ سب کو کرونا سے بچائے. دوسری بات یہ ہے کہ وزیر اعظم نے, میں آج آپ کا 1.5 منٹ لے کے, وزیر اعظم نے ایک بڑی اور بات اچھی کی تھی جو میں اس پہ ہمیشہ بلیو کرتا ہوں. وہ کل لائیو کالز میں انہوں نے 2 فکرے تو کہے تھے کہ نواز شریف سے ضمانت مانگی, عدلیہ نے باہر بھیج دیا, نواز شریف سے شورٹی بانڈ مانگے, عدالت نے باہر بھیج دیا. لیکن ایک فکرہ جو جس پہ میں فوکس کرنا چاہوں گا وہ ہے عدلیہ ساتھ نہ دے تو کرپشن کے خلاف کچھ نہیں کر سکتا. اب یہ میری عدالتیں قابل احترام ہیں, مجھے ان پر بھروسہ ہے, بہت اچھے فیصلے کر رہی ہیں میری عدالتیں, اور مجھے اپنی عدالت کا ہر فیصلہ قبول ہے, خواہ وہ میری پسند کا ہو یا نہ ہو, میں ان کے ساتھ ہوں. لیکن پلیز میں یہ بتانا چاہتا ہوں, ہاتھ جوڑ کے اپنے نظام انصاف سے, میرے ہاتھ جڑے ہوئے دیکھ لیجئے, خدا کے لیے 2 نظام انصاف بن گئے ہیں. ایک 5% ہے جن کو حاضریوں سے استثناء مل جاتا ہے, من مرضی کے ریلیف مل جاتے ہیں, بھانت بھانت کی سہولتیں مل جاتی ہیں. آپ کو پتہ ہے سٹے آرڈر, بینک آف پنجاب کے سٹے آرڈر لوگ لے کے پھر رہے ہیں 2009 سے. مسابقتی کمیشن نے جرمانے کیے تھے 26 کروڑ, وہ سٹے لے رہے ہیں. آٹا گندم والے سٹے لے لیتے ہیں, ادویات والے سٹے لے لیتے ہیں, چینی والے سٹے لے لیتے ہیں, پیٹرول والے سٹے لے لیتے ہیں. بھٹی صاحب پوری گورنمنٹ سٹے پہ چل رہی ہے, مجھے ایک بریک لینی ہے. لیکن ایک بات بریک سے جانے سے پہلے بتا دوں کہ آج کے پروگرام میں علی نواز ایوان صاحب جیت گئے, میں ہوں, بھٹی صاحب اور یہ پی ٹی آئی کے ووٹر جو چیخ رہے تھے اور توجہ دلاتے پرائم منسٹر کے, وہ سارے ہارے ہوئے ہیں. لیکن آگے کیا ہوگا یہ بریک کے بعد بتاؤں گا, 2.5 سال بعد میں آپ کو.